पिछले 2 वीडियोस में तलबा की शानदार तकरीरें देखने के बाद अब तीसरे हिस्से में हम आपको एक और तालिब इल्म की दिलकश तकरीर पेश कर रहे हैं। इस तकरीर में जोश व खरूश और एहसास की भरपूर अक्कासी की गई है। मकमल वीडियो देखें। अगर आपको पसंद आए तो उसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करना न भूलें। करता हूँ तशरीफ लाए आप हज़रात के सामने अकाबिर देवबंद क्या से के टॉपिक पर स्पीच फरमाए मोहम्मद काशिफ बिन आशिक हुसैन। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला यज़ालु मिन उम्मती उम्मतुन क़ाइमतुन बिअम्रिल्लाह ला युकल्लिमुहुम मन ख़ज़लहुम वला मन ख़ालफ़हुम हत्ता यअतिय अम्रुल्लाहि वहुम अला ज़ालिक। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। मेरे इंतहाई वाजिब एहतराम हज़रात उलमाए कराम, तलबा इल्म और मसनद इंसाफ पर जल्वा अफरोज हज़रात मुनसिफीन इकराम और बाहर से तशरीफ लाए हुए मेहमानान गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आप हज़रात के सामने जिस उन्वान को लेकर हाजिर खिदमत हुआ हूँ वो है अकाबिर देवबंद क्या से। हज़रात मुहतरम, मैं इस मुख्तसर से वक्त में उन बरगुज़ीदा और बुजुर्ग हस्तियों के मुताल्लिक़ क्या अर्ज़ करूँ। बस मुख्तसर लफ्ज़ों में यूँ कहता हूँ कि वो खैरुल कुरून की यादगार थे, वो सलफ़ व सादिक़ीन का नमूना थे, वो इस्लामी मिजाजो मज़ाक की जीती जागती तस्वीर थे, वो इल्म व अमल के पैकर थे, वो इखलास व वफ़ा के मुजस्समे थे, वो वरा व तक़वा दियानत व मतानत के पुतले थे। अकाबिर देवबंद इल्म व फज़ल के समंदर अपने सीनों में जज़ब किए हुए थे, मगर इसके बावजूद भी उनकी तवाज़ु व फराइयत इंतहा पर पहुंची हुई थी। मैं आखिर उनके मुताल्लिक़ क्या कहूँ, इसलिए कि वो इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिल उलमा के हक़ीक़ी मिस्दाक़ थे। क़ुल हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून व यरफ़अल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात के तोहफ़े के हक़ीक़ी मुस्तहिक़ थे। वो एक तरफ अहले बातिल से नबर्द आज़मा होकर ला यज़ालु मिन उम्मती उम्मतुन क़ाइमतुन बिअम्रिल्लाह ला यदुर्रुहुम मन ख़ज़लहुम वला मन ख़ालफ़हुम की जीती जागती तस्वीर थे, तो दूसरी तरफ अहले बिदअत का तहक़्क़ुक़ करके यहमिलु हाज़ल इल्म मिन कुल्ली ख़ल्फ़िन ख़ुदूलुहु यदफ़ून अन्हु तहरीफ़ल गादिन व इंतिहाअल मुब्तिलीन व तअवीलल जाहिलीन का हक़ीक़ी मज़हर बने हुए थे। वो एक तरफ दावत व इरशाद इस्लाह बातिन के मैदान में उदउ इला सबील रब्बिक बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन के अमली नमूने थे, तो दूसरी तरफ अंग्रेज साम्राज के खिलाफ जिहाद बिल लिसान यानी कि अफज़ल जिहाद मन वाला कलिमत हक़्क़िन इंद सुल्तानिन जाइरिन का हक़ीक़ी नमूना पेश कर रहे थे। वो हक़ की खातिर जान की बाजी लगाने से भी खुद नहीं किया करते थे और डंके की चोट पर बबांगे धन खोले हालात कर रहे थे। तेरे इश्क़ में मैंने कोई गम सर पर लिया, जो हो सो हो, ये ऐशो निशात ज़िंदगी छोड़ दी, जो हो सो हो। ऐ तूफ़ान तुम तो दिल जाओ, हमें समझाओ मत, अहले दिल के दलदल में कश्ती डाल दी, जो हो सो हो। हज़रात मुहतरम, अगर आप हमारे अकाबिर के कारनामों को देखना चाहते हैं तो कासिमुल उलूम व ख़ैरात हज़रत नानूतवी रहमतुल्लाह की मुनाज़रात इल्मिया को देख लें, जिनको भी यक़फ़िल हाज़ल इल्म मिन कुल्ली ख़ल्फ़िन ख़ुदूलुहु यदफ़ून अन्हु तहरीफ़ल गालिन व इंतिहाअल मुब्तिलीन व तअवीलल जाहिलीन का नमूना पेश किया। इस्लाह नफ्स व ईमान पर फ़क़ीहुन नफ्स खुतबे इरशाद हज़रत कंगोही फ़खरुल्लाह के इल्मी कारनामों को देखिए, जो फ़क़ीह वाहिद अशद्दु अला शैतान मिन अल्फ़ आबिद के
حقیقی مصداق بنے پس زندہ کی سلاخوں کو چومنے والے شیخ الحق مدنی رحمہ اللہ کی رداف کو دیکھو جنہوں نے لا يزال من امتی امت قائمۃ بامر اللہ لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى ياتي امر اللہ وهم على ذلك کے ہم نے تصویر پیش کی امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ کی جرأت و عزیمت کو دیکھو جنہوں نے فرنگی فوج کے خلاف عدم بغاوت بلند کر کے ناموس رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی. محدث الزمان بخاری دعا حضرت انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ کی حیات کو دیکھو جنہوں نے علوم نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور اسرار عمدہ علی کو اپنے سینے میں محفوظ کر کے رب اللہ ابراہیم سمیع مقالتی فحفظها ووعاها واعتداها کے حقیقی مستحق بنے قیادت سیاست کے امام مفتی فخر رحمہ اللہ کو دیکھیے جنہوں نے قالت بنو اسرائیل نسوسهم الانبیاء قبلهم ہمیں سمجھا دیا اس مختصر سی گھڑی میں ان کے کارناموں کا ذکر سمندر کو کوثر میں بند کرنے کے مترادف ہے. اسی لیے تو کہا گیا ہے طویل عمر ہے درگاہ اس کے پڑھنے کو ہماری داستان قرآن مختصر میں نہیں. حضرات محترم سید احمد رحمہ اللہ کی شہادت میں حضرت یعقوب علیہ الرحمہ کی قیادت میں امین شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ کی خطابت میں مفکر اسلام مفتی محمود رحمہ اللہ کی سیاست میں علامہ خالد رحمہ اللہ کی عدالت میں مفتی تقی عثمانی صاحب کی وکالت میں شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ کی تردید میں مولانا الیاس رحمہ اللہ کی تبلیغ میں حکیم الامت اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ کی تصنیف میں مولانا ضیاء الرحمن فاروقی شہید کی تاریخ میں امداد اللہ بہادر بنگی کی امداد میں مولانا کفایت اللہ کے فتوے میں عاشق الہی بلند شہر رحمہ اللہ کے تقوی میں مولانا سرفراز خان صفدر کے قلم میں مولانا فضل الرحمن کی قیادت میں پیکر علم و عمل نمونہ مصطفی سے العقل والجسم حضرت مفتی نظام الدین شاملی شہید کے جذبہ شہادت میں دین و مسلم کی خدمات کے وہ راز بنا ہے جن پر مطلع ہونا بھی ابیات کی دس کی بات نہیں ہو جن کی مثل مسیح پیش کرنا بھی متعذر بن جاتا ہے. اکابر دیوبند کی وہ خدمات کہ جن کو دیکھ کر قوم وقت محنت میں گم ہو کر رہ گئی. یا ایھا الناس اولئک آبائی فجئتنی بمثلہم اے لوگوں یہ ہے ہمارے آباء و اجداد ان کی مثل لا کر کے دکھاؤ مگر مجھے یقین ہے نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار ان سے یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہے وما علینا الا البلاغ المبین.